सूरह बकरा की दो आयतों की फजीलत। हज़रत अबू मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें ऐसी हैं, जो शख्स रात के वक्त में पढ़ ले तो वो उसके लिए काफ़ी हो जाती है। मुत्तफ़क़ुन अलैह। لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.